नमस्कार, आदाब नाजरीन। पाकिस्तान की ताजा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान के एटमी धमाकों की 25वीं बरसी पर बैरूनी मुल्कों में मनाए गए यौम सिहा और पाकिस्तानी फौज की जानिब से कबायली इलाकों में दहशतगर्दों की पुश्तपनाही के दस्तूर के खिलाफ पश्तूनों में गमो गुस्से की लहर पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में सियासी, मुआशी और समाजी सूरत हाल पर मबनी हफ्ते भर की तेज रफ्तार खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान के एटमी धमाकों की बरसी पर ब्लैक डे मनाते रहे बलोच कारकुनान। पाकिस्तानी फौज की पश्तून दुश्मन पॉलिसी पर गमो गुस्से में पीटीएम लीडरान। और तालिबान दहशतगर्दी के खिलाफ फिर सड़कों पर उतरे स्वात के बाशिंदगान। सबसे पहले बात पाकिस्तान के नाम निहाद एटमी धमाके की सिल्वर जुबली पर मगरिबी मुल्कों में मनाए गए यौम सिहा की। खास बात ये रही कि 28 मई 2023 को पाकिस्तानी एटमी धमाकों की 25वीं बरसी के मौके पर बैरूनी मुल्कों में यौम सिहा पर एहतजाजी मुजाहिरे बलूचिस्तान की सियासी और कौम परस्त जमातों की जानिब से किए गए। ताहम पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमत 25 बरस पहले 28 मई 1998 को जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की चागी पहाड़ियों पर किए गए एटमी धमाकों की बरसी पर झूठी शेखी बघारने में पेश रही। पाकिस्तानी फौज और उसके कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत की जानिब से 28 मई को नामनिहाद यौम तकबीर यानी एटमी धमाकों की सिल्वर जुबली मनाई गई और इस मौके पर पाकिस्तानी अवाम को मुबारकबाद देते हुए मुख्तलिफ तकरीबात के एहतमाम के ऐलानात किए गए। लेकिन ये मनाजिर हैं तस्वीर के दूसरे रुख के। बलूचिस्तान की सियासी और कौम परस्त जमातों की जानिब से 28 मई 2023 को दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तान के खिलाफ किए गए एहतजाजी मुजाहिरों के। पाकिस्तान के एटमी धमाकों की 25वीं बरसी पर BNM यानी बलोच नेशनल मूवमेंट और फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट जैसी जमातों के मुश्तरका बैनर तले यौम सिहा मनाए गए। जर्मनी, बरतानिया और नीदरलैंड समेत दीगर मगरबी मुल्कों में अलामती तौर पर न्यूक्लियाई हथियारों के साथ सरापा एहतजाज जलवतन बलोच लीडरान और सियासी और इंसानी हुकूक कारकुनों ने पाकिस्तानी फौज की जानिब से बलूचिस्तान की सरजमीन पर 28 मई 1998 को किए गए एटमी धमाकों के बुरे असरात से बैनुल अक़वामी बिरादरी को बावर कराया। March 28, 1998, Pakistan faced 6 nuclear bombs in the Kyrgyz area of Balochistan, which leads to severe determinants in the region. People are suffering from chronic diseases. Children are born with abilities and other serious diseases. Such cancers are more prevalent in those areas due to nuclear radiation. ये हौलनाक मनाजिर हैं बलूचिस्तान की चागी पहाड़ियों पर पाकिस्तानी फौज की जानिब से 25 बरस पहले 28 मई 1998 को किए गए एटमी धमाकों के। उस वक्त पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और मरहूम रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में चागी की बुलंद तरीन पहाड़ियों पर सोची समझी मंसूबाबंदी के तहत न्यूक्लियाई धमाके किए गए। इस मंसूबाबंदी का मकसद रहा बलोच कौम को ताहयात खतरनाक बीमारियों में मुब्तला करके उनकी नस्लकुशी करना। Nuclear testing is a matter of great concern for the entire international community. It is an action that has far-reaching consequences, affecting not only the environment but also the lives of countless individuals. The testing of nuclear weapons in Balochistan by the Pakistan military raises serious questions about the nation's commitment to global disarmament and efforts.
पाकिस्तान के नाम नेहाद 25वें यौम तकबीर के मौके पर बलोच नेशनल मूवमेंट और फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट की जानिब से जर्मनी ही नहीं बल्कि बरतानिया की राजधानी लंदन और नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम में भी शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। इन एहतजाजी मुजाहिरों में बलूचिस्तान के जलवतन लीडरान के अलावा इंसानी हुकूक के आलमी इदारों के कारकुनों ने भी बड़ी तादाद में हिस्सा लिया और बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बेगुनाह बलोचों को अगवा करके मावराए अदालत कत्ल करने की साजिशों को जंगी जराइम करार देते हुए पूरी इंसानियत के लिए तशवीश का बायस बताया, क्योंकि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने अब तो बलोच खवातीन और बच्चों तक को अगवा करके जुल्म ज्यादतियों का शिकार बनाना बेहद तेज कर दिया है। Resources of the Balochistan are the target of Pakistan. And the same way, Pakistan is also committing genocide in Balochistan. For the last 20 years, as we witnessed that thousands of the people have gone missing in Balochistan. And thousands of the people, Baloch political activists, Baloch lawyer, Baloch teacher and intellectuals were killed by the Pakistani forces, and their bodies were dumped in different roadsides and the desolated areas. ये जमीनी हकीकत है कि पाकिस्तानी फौज ने आजाद रियासत बलूचिस्तान पर 1948 में जबरन कब्जा किया और तभी से बेशुमार कुदरती वसाइल और बेशकीमती मादनियात से मालामाल बलूचिस्तान पर पाकिस्तान और चीन की बुरी नजरें लगी रहीं। यही वजह रही कि पाकिस्तान और चीन ने जंगी अहमियत, समंदरी साहिल और ग्वादर बंदरगाह के मालिक बलूचिस्तान पर मुस्तकिल कब्जा जमाने की खातिर सीपैक मंसूबे का सहारा लिया। नतीजतन बलूचिस्तान की सियासी कौम परस्त जमातें ही नहीं बल्कि BLA यानी बलोच लिबरेशन आर्मी जैसी अलहदगी पसंद तंजीमें अपने कुदरती वसाइल और साहिल पर बैरूनी मुल्कों के जबरन कब्जे के खिलाफ मज़ाहिमती तहरीक चला रही हैं, क्योंकि सीपैक और ग्वादर पोर्ट जैसे मंसूबों की आड़ में बलूचिस्तान में पंजाबियों और चीनी शहरियों को बसाया जा रहा है ताकि बलूचिस्तान में पहले से ही बहुत कम बलोच आबादी के तवाजुन और बलूचों की तारीखी सकाफत को तबाह बर्बाद किया जा सके। अब रुक करते हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली जिले नॉर्थ वजीरिस्तान के खर कमर इलाके का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी फौज की जानिब से 4 बरस पहले 26 मई 2019 को खर कमर में बेगुनाह पश्तूनों के इज्तिमाई कत्ल से लिखी गई बर्बरियत की सिहा तरीन तारीख का। यही वजह है कि PTM यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के लीडरान और मुतासिरा खानदानों की जानिब से 26 मई को हर साल खर कमर सानिहे में शहीद हुए पश्तून कारकुनों को खराजे अकीदत पेश किया जाता है। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से कबायली इलाकों में दहशत गर्दों की पुष्पनाही के रियासती दस्तूर के खिलाफ अमन पसंद पश्तूनों की सियासी जमात PTM शुरू से ही आवाज उठा रही है, लेकिन ये मनाजिर हैं पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले शुमाली वजीरिस्तान में PTM के चीफ मंजूर पश्तीन के इस्तकबाल के लिए कबायली पश्तून कारकुनों के उम्रे जम्मे गफीर के। मौका था शुमाली वजीरिस्तान के खरकमर इलाके में पश्तून शोहदा की बरसी पर 26 मई को मनाए गए यौम सियाह यानी ब्लैक डे का। इस मौके पर PTM यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के चेयरमैन मंजूर पश्तीन ने मादरी जबान पश्तो में खिताब किया और इस खिताब के दौरान पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI पर कबायली इलाकों में दहशत गर्दी को बढ़ावा देने के वही संगीन इल्जामात लगाए जो वो काफी पहले से दोहरा रहे हैं। हम तो अमन मांग रहे हैं, दुनिया के कौन से मुल्क के यहाँ के अमन में मफादात है? हाँ अलबत्ता वो जंग छिड़ रहे हैं, वो जंग के असबाब पैदा कर रहे हैं, वो मुसल्लह तंजीमें बना रहे हैं।
یہ جب وہ کر رہے ہیں تو یہاں پر جنگ کس کا مفاد ہے؟ ظاہر سی بات ہے امریکہ سے لے کر روس تک یہ جو جنگ لڑی گئی یہ بیرونی ایجنڈے تھے. بیرونی ایجنڈے پر کام کرنے والوں کو بیرونی ایجنٹ کہا جا سکتا ہے. ہم تو یہاں امن مانگ رہے ہیں جو ہمارے عوام کا ایجنڈا ہے، جو ہمارے عوام کا ایجنڈا ہے، جو ہمارے لوگوں کا ایجنڈا ہے. ہم اپنے عوام کی ایجنڈا لے کر آگے بڑھ رہے ہیں. یہاں پر جنگ جو ہے وہ بیرونی ایجنڈا ہے. ہم جنگ کی مخالف ہیں اور وہ چلا رہے ہیں تو بیرونی ایجنٹ وہ خود ہیں. جب آپ بیرونی ایجنٹ ہوں گے تو آپ کو بیرونی فنڈ ملیں گے. 26 مئی 2019 ہی وہ سیاہ ترین تاریخ تھی جب 4 برس پہلے پاکستانی فوج کی جانب سے کٹ پتلی سابق وزیر اعظم عمران خان کے دور حکومت میں شمالی وزیرستان کے خرقمر علاقے میں پی ٹی ایم کے پرامن مظاہرین پر تابڑ توڑ فائرنگ کی گئی اور اس انسانیت سوز حملے میں پی ٹی ایم کے 15 سیاسی کارکن شہید اور متعدد زخمی کر دیے گئے. تبھی سے پشتون تحفظ موومنٹ اور پشتون شہدا کے خاندان ہر سال 26 مئی کو یوم سیاہ کے طور پر مناتے آ رہے ہیں، کیونکہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے پہلے قبائلی علاقوں میں TTP سمیت مختلف دہشت گردانہ تنظیموں کو پھر سے بسایا اور اب امریکی ڈالر کے لالچ میں اپنے ہی پالے ہوئے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کی آڑ میں امن پسند بے گناہ پشتونوں کو تشدد کا نشانہ بنا کر انہیں اپنے آبائی علاقوں سے ہجرت پر مجبور کرنے کی سازشیں کر رہی ہیں. ریاستی ادارے ہمارے مخالف پشتونوں کے مخالف ہو چکے ہیں، وہ ہمیں نقصان پہنچا رہے ہیں. وہ اینٹی عوام ہیں، عوام نہیں ہے اینٹی اسٹیٹ. یہی الزامات، میڈیا سے دوری، پابندیاں، FIRs، جیل، بہت سارے ہمارے دوستوں کو شہید کر دیا گیا. یہ کس کے جواب میں؟ جب یہاں پر لوگ تھوڑا رحم مانگ رہے تھے، تھوڑا کرم مانگ رہے تھے. حالانکہ پاکستانی فوج کی جانب سے حسب دستور قبائلی علاقوں میں ممنوعہ دہشت گرد تنظیم TTP سمیت مختلف دہشت گردوں کے خلاف تازہ آپریشنز میں کامیابی کے بلند بانگ دعوے کیے جا رہے ہیں، لیکن پاکستانی فوج کے کھوکھلے دعووں کی پول کھولنے کے لیے طالبان دہشت گرد آئے روز خوفناک حملے کر رہے ہیں اور اپنے حملوں میں پاکستانی فوج اور اس کے زیر کنٹرول CTD یعنی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہی نہیں بلکہ پشتون پولیس اہلکاروں تک کو ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنا رہے ہیں. یہ سچائی خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں پولیس لائنز مسجد میں خودکش دھماکے میں 100 سے زیادہ پشتون پولیس اہلکاروں کی شہادت جیسے المناک سانحے سے سامنے آ چکی ہے. ایک کمیشن بناؤ جو ہمیں بتا سکے کہ ہمارے 1400 قبائلی مشران کے سر کس نے کاٹ دیے. ہمیں بتا سکے وہ کمیشن کہ APS کے چھوٹے چھوٹے پھول جیسے بچوں کو خون میں کس نے نہلایا. جو ہمیں بتا سکے کہ کوئٹہ کے وکیلوں کے ایک نسل کا قتل عام کس نے کیا تھا. جو ہمیں بتا سکے ان لوگوں کو کون لے کے آیا تھا جو ہمارے مشران کو مار کر ہمیں کہتے تھے کہ اتنے بجے تک کسی نے لاش نہیں اٹھانا ہے. ہمارا مطالبہ تھا کہ آپ لوگ لاپتہ افراد کو عدالت میں پیش کر دے. ایک طرف پاکستانی فوج کے پالے ہوئے دہشت گرد قبائلی علاقوں میں امن پسند پشتونوں کو موت کی نیند سلا رہے ہیں تو دوسری جانب پاکستانی فوج دہشت گردوں کے خلاف نام نہاد آپریشنز کی آڑ میں قبائلی پشتونوں کے مکانوں، اسکولوں اور بازاروں پر ہوائی حملوں کے تحت
بے گناہ پشتونوں کی ٹارگٹ کلنگ کر رہے ہیں۔ یہ سچائی پاکستانی فوج کی جانب سے جنوبی وزیرستان کے دتا خیل قصبے میں ڈرون حملے میں قبائلی پشتونوں کے 2 بچوں کے بہیمانہ قتل سے منظر عام پر آئی، کیونکہ ان ہلاکتوں کے خلاف متاثرہ خاندانوں سمیت مقامی پشتونوں کی جانب سے کیے گئے شدید احتجاجی مظاہروں کی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی خبروں نے پوری انسانیت کو شرمسار کر دیا۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستانی فوج کی جانب سے شمالی وزیرستان کے خرقمر علاقے میں 26 مئی کو پشتون کارکنوں کی شہادت کی 4تھی برسی پر پی ٹی ایم کی جانب سے جگہ جگہ احتجاجی مظاہرے کیے گئے اور اس سانحے کو کربلائے پشتون قرار دیتے ہوئے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI پر پشتونوں کی نسل کشی کی سازشوں پر عمل پیرا ہونے کے الزامات لگائے گئے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستانی طالبان کی تعلیم دشمنی کے خلاف سوات وادی کے باشندوں کا احتجاج۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان کے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے دیر رات ہنگامی پریس کانفرنس طلب کر کے سابق وزیر اعظم عمران خان پر آرمی اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کرنے کے لیے گھناؤنی سازش کرنے کے الزامات لگائے۔ پاکستانی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ انہیں خفیہ ایجنسیوں سے یہ اطلاع ملی ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کے قریبی لیڈران اپنی ہی پارٹی PTI کے کسی بڑے لیڈر پر قاتلانہ حملہ کروانے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اس منصوبہ بندی کا واحد مقصد پاکستانی عوام میں فوج کے خلاف نفرت کی آگ بھڑکا کر ایک بار پھر بدامنی کو بڑھاوا دینا ہے، تاکہ آئندہ عام انتخابات میں PTI کو ہمدردی کی بنیاد پر بھاری ووٹ مل سکیں۔ پاکستان میں جان بچانے والے سرکاری اسپتال ہی انسانوں کی بے وقت موت کا سبب بن رہے ہیں۔ ایسا ہی ایک انسانیت سوز حادثہ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کے اسپتال میں پیش آیا۔ لاہور کے چلڈرن ہاسپٹل میں پیش آئے دردناک حادثے کی وجہ ڈاکٹرز اور انتظامیہ کی غفلت بنی۔ خبروں کے مطابق زچہ بچہ وارڈ سے نزدیک نرسری میں بے حد تیز ٹیمپریچر رکھے جانے کی وجہ سے ایک نوزائیدہ بچہ جھلس کر مر گیا، جبکہ شدید طور پر جھلسے دوسرے نوزائیدہ بچے کی حالت بے حد تشویشناک بتائی گئی۔ پاکستانی فوج سے ٹکرانے والے سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی سمیت PTI کے 70 لیڈران کے نام ECL یعنی ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈال دیے گئے ہیں۔ اس کارروائی کو سابق وزیر اعظم عمران خان نے سیاسی انتقام قرار دیا اور یہ بتایا کہ ان کی پارٹی پر پابندی اور انہیں سیاسی طور پر نااہل قرار دینے کی سازشیں کی جا رہی ہیں، لہذا اگر انہیں نااہل کیا گیا تو ان کی پارٹی PTI یعنی پاکستان تحریک انصاف کی کمان سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سنبھالیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ کے کمیشن نے کہا کہ طاقتور آرمی اسٹیبلشمنٹ خود کو آئین اور قانون سے بالاتر سمجھتی ہے، لیکن اسے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اب 1970 والا وقت نہیں بلکہ 2023 ہے۔ عدالتی کمیشن کے جج نے 9 مئی کو جناح ہاؤس پر حملے میں ملوث PTI کے لیڈروں خصوصاً خواتین کارکنوں کے ساتھ بدسلوکی کیے جانے کے خلاف دائر درخواست پر سماعت کے دوران پنجاب صوبے کی نگراں حکومت کو کڑی پھٹکار لگائی، لیکن پنجاب صوبے کے نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے جیلوں میں قید PTI کی خواتین کارکنوں کے ساتھ بدسلوکی کے الزامات کی تردید کی اور اس کے لیے 2 رکنی خصوصی تحقیقاتی ٹیم تشکیل دے کر جیلوں میں حقیقی حالات پر مبنی رپورٹ بھیجنے کی ہدایت دی۔ لیکن سابق وزیر اعظم عمران خان نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے پنجاب صوبے کی جیلوں میں اپنی پارٹی PTI کی خواتین کارکنوں کے ساتھ بدسلوکی پر سنگین نوٹس لے کر انہیں رہا کروانے کی التجا کی۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی وادی سوات کا اور جائزہ لیتے ہیں
पाकिस्तानी तालिबान दहशत गर्दों के खिलाफ स्वात वादी के बाशिंदों में गमो गुस्से के बढ़ते गुबार का। इसकी असल वजह यह है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की पुश्तपनाही में तालिबान दहशत गर्दों ने स्वात वादी में एक बार फिर खौफ और दहशत के निजाम की बहाली के लिए घिनौनी साजिशें तेज कर दी हैं। तालीम के दुश्मन तालिबान, दर्सगाहों को बना रहे कब्रिस्तान, तलबा और तालिबात पर हमलों से स्वात वादी फिर लहूलुहान, फिर भी दहशत गर्दों की सरपरस्ती कर रहा पाकिस्तान। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की वादी स्वात में तालिबान दहशत गर्दों के बढ़ते हमलों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों के ये मनाजिर। मुतासरा खानदानों का कहना है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने उनकी पुरजोर मुखालफत के बावजूद तालिबान दहशत गर्दों को फिर से स्वात वादी में बाजाबाद किया। लिहाजा तालिबान दहशत गर्द स्वात वादी में फिर से खौफ और दहशत का निजाम मुसल्लत करने के लिए न सिर्फ खुद आए रोज खौफनाक हमले कर रहे हैं, बल्कि तालिबान की खवातीन के खिलाफ इंतहा पसंदाना सोच के जुनून में हिफाजती एहलकार तक तलबा और तालिबात को तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं। हमारे एहतजाज का मकसद ये है, कल जो अफसोसनाक वाक़े पेश आया संगोटा पब्लिक स्कूल में, तो उसमें हमारे गांव की एक बच्ची शहीद हो चुकी है। हम आज जो निकल आए हैं, एक तो हम फैमिली से इज़हारी यकजहती के लिए निकले, दूसरा हमारी स्टेट से यही मुतालबा है कि सुनने में ये आ रहा है कि जिस बंदे ने फायरिंग की है वो बंदा अनसाउंड माइंड है। तो अगर एक बंदा पागल है और एक बंदा जुनूनी है तो फिर इसको एक ऐसे हसास तरीन स्कूल पे ड्यूटी पे क्यों मामूर किया जाता है। ये हौलनाक मनाजिर हैं सूबा खैबर पख्तूनख्वा की वादी स्वात में संघोटा पब्लिक स्कूल की हिफाजत पर तैनात कांस्टेबल मोहम्मद आलम की जानिब से तलबा और तालिबात पर ताबड़तोड़ फायरिंग से पैदाशुदा संगीन सूरत हाल के। इस फायरिंग के नतीजे में एक तालिबा जाँ बहक और आधा दर्जन से ज्यादा शदीद तौर पर जख्मी हो गईं। इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि संघोटा पब्लिक स्कूल की वैन पर कांस्टेबल मोहम्मद आलम खान ने उस वक्त दिन दहाड़े ताबड़तोड़ फायरिंग की जब तलबा अपने घर लौट रही थीं। यही वजह रही कि स्कूल की हिफाजत पर मामूर मोहम्मद आलम खान की जानिब से हमले के बाद हर तरफ चीखो पुकार और हाहाकार मच गया। ये जो पुलिस वाला है इसका भी पहले तालिबान से ताल्लुक रहा है। मतलब आपने बंदे ही ऐसे रिक्रूट किए हैं, आपने उस प्रोसेस के अंदर अगर आप कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि मेडिकली शायद फिट ना हो, तो मेडिकली अगर फिट नहीं है तब भी इदारा जिम्मेदार है। इंतहाई दिलखराश वाक़या जिसपे दिल बहुत अफसोस है। स्कूल की संगोटा पब्लिक स्कूल उसकी ड्यूटी पे तैनात कांस्टेबल मोहम्मद आलम, पता नहीं उसके दिमाग में क्या शैतान आ गया कि छुट्टी के वक्त उसने मासूम बच्चों पे अपनी सरकारी राइफल से फायर खोल दिया। उसका कोई साइकोलॉजिकल इशू था या क्या था ये तो बाद में पता चलेगा। उसको मौके पे गिरफ्तार कर लिया सक्सेसफुली विद वेपन ऑफ ऑफेंस। इंतहाई दिलखराश वाक़या, बार बार रिपीट करता हूँ। छोटे मासूम बच्चे, हम सबके भी बच्चे हैं, वो 6 यहाँ पे लाए गए सैदू अस्पताल। उनमें से इंतहाई अफसोस के साथ एक रोमा जो हमारी बच्ची थी वो बेगुनाह शहीद हो चुकी है। ममनुआ दहशतगर्द तंजीम TTP यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से स्वात वादी में इससे पहले भी स्कूलों पर हमले किए गए। यही वजह रही कि स्वात वादी में रिहाइश पजीर अमन पसंद पश्तून शुरू से ही एहतजाजी मुजाहरे करके तालिबान दहशत गर्दों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के मुतालबात करते रहे। लेकिन जिस पाकिस्तान में पूरे रियासती निजाम पर हावी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ही दहशत गर्दों की पुश्त पनाही करने का दस्तूर हो, वहां दहशत गर्दी से मुतासरा खानदान अदलो इंसाफ मिलने का तस्वुर भला कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर रोज बरोज कुछ ना कुछ नए ड्रामे होते जा रहे हैं और कातिल को भी गिरफ्तार किया जा रहा है, लेकिन असल जो अदालती फैसले वो नहीं आ रहे हैं।
ادھر جو دہشت گرد پھیل رہی ہے دن بدن اس میں اضافہ ہو رہا ہے, مطلب کمی نہیں ہو رہی ہے, اور لوگوں میں وحش دہشت جو ہے نا وہ خوف و ہراس بہت زیادہ ہو رہا ہے. اس لیے ہم آئے ہیں, جو ہمارے بچے اسکولوں میں جا رہے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ محفوظ ہوں گے, وہاں پر تعلیم حاصل کریں گے, کل ڈاکٹر انجینئرز وغیرہ وکیل بنیں گے. تو ابھی دیکھیں کہ ہمارے بچے تعلیمی اداروں میں محفوظ نہیں ہے تو یہاں پر لوگوں میں وہ خوف پھیل جائے گا. تو اس لیے ہم نے احتجاج کیا کہ یہاں پر جو بچے وہ محفوظ ہو جائے, یہاں پر جو پولیس کے جو کردار جو نہیں نبھا رہے وہ اپنا کردار صحیح طرح نبھائیں. تعلیمی ادارے نئی نسل کو اپنے بنیادی انسانی حقوق کے تئیں بیدار ہی نہیں کرتے بلکہ انہیں مہذب انسان بنانے میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی سول سوسائٹی خصوصاً قبائلی علاقوں میں رہائش پذیر بیشتر پشتون خاندان تک اب اپنے بچے بچیوں کو اعلیٰ تعلیم دلانے پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں. اس سے دہشت گردی کی سوداگر پاکستانی فوج اور اس کی پشت پناہی والی دہشت گرد تنظیموں میں تشویش بڑھنا لازمی ہے, کیونکہ اگر قبائلی علاقوں میں نوجوان نسل تعلیم کے نور سے آراستہ ہو جائے گی تو انہیں اپنی ٹیرر انڈسٹری میں بھرتی کرنے کے لیے جاہل اور بے روزگار نوجوانوں کی فوج کہاں سے ملے گی. اسی بوکھلاہٹ میں طالبان دہشت گردوں نے سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت افغانستان کی طرح پاکستان میں بھی تعلیمی اداروں اور طلبہ و طالبات پر حملے تیز کر دیے ہیں. آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.